बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हमारा न्यू नावल शुरू हो रहा है जिसका नाम है जुनून महरम और इसको लिखा है उम्मे उमामा ने। और आपको पता है कि इनकी जो नावल्स होते हैं उनकी बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी होती है। तो आज की इस नावल की स्टोरी भी बहुत ही ज़बरदस्त है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने इस नावल की स्टोरी को। मौसम आज कुछ ज़्यादा ही सर्द था, लेकिन हर चीज़ से बेनियाज वो यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में बैठा अपनी सोचों में गुम था। तेज़ हवा इसके बाल बिखर रहे थे, जबकि सब्ज़ आंखें गैर मरी नुक्ते पर जमी हुई थी। अब तक की गुजरी यूनिवर्सिटी लाइफ में से पहली बार किसी प्रोफेसर का गुस्सा सहने पड़ा था। वो एक नहायत काबिल स्टूडेंट था। अपने सारे काम वो बहुत जिम्मेदारी से करता था, लेकिन जब से हुरम यहाँ आई थी तब से वो अपना हर काम में बहुत लापरवाही दिखाने लगा था। हर साल अपने फारग वक्त में दिनों में वो गांव जाता था, सिर्फ हुरम की वजह से, ताकि इससे मुलाकात हो सके, इसके साथ वक्त गुजार सके। जबकि यह बात और थी कि इसे वहाँ का माहौल बिल्कुल भी पसंद नहीं था, बल्कि इस माहौल में रहने से वो बीमार पड़ जाता था। इससे ऐसी जगह पर रहने की आदत जो नहीं थी। इसने अब तक की सारी ज़िंदगी न्यूयॉर्क शहर में गुजारी थी और इसके माँ बाप ने इसे बहुत नाजों से पाला था। कैसे आदत होती इसे इस माहौल की। लेकिन इस बार अपनी मसरूफियात की वजह से वो गांव नहीं जा सका, और शायद ये इसकी खुशकिस्मती ही थी जो फिर भी इसकी हुरम से मुलाकात होगी। मोहतसिम अपने काम की वजह से साहिर के साथ यहाँ पर आया था, जिसकी वजह से वो हुरम, अलमीर और अजमीर को भी साथ ले आया था। बाकी बच्चे हवेली में ही मौजूद थे, क्योंकि इन्हें अपने माँ बाप के बगैर रहने की आदत नहीं थी। जब से हुरम आई थी तब से ही वह सब कुछ भूल गया था। हर काम जिम्मेदारी से करने वाला अर्तजा अपनी पढ़ाई के मामले में लापरवाह हो गया था, जिसकी वजह से आज प्रोफेसर से इसे अच्छी खासी डांट सुनने को मिली थी। इससे गुस्सा आ रहा था। आज तक इसके माँ बाप ने इसे इस तरह से बात नहीं की, तो फिर कोई और कैसे कर सकता है। लेकिन अपने गुस्से को इसने काबू में किए रखा, क्योंकि इसे पता था कि गलती इसकी अपनी है। अर्तजा इसने सब आंखें उठाकर सामने खड़े जेक को देखा, जो हंसते हुए इसे देख रहा था। टुडे द प्रोफेसर अप्रिशिएट यू अ लॉट। आज प्रोफेसर साहब ने तुम्हारी बहुत तारीफ की। इसका अंदाज जलाने वाला था। इससे पहले बारी हुआ था कि अर्तजा ने कोई लापरवाही दिखाई दी, तो फिर वो क्यों इस मौके से फायदा ना उठाता फिरता, जैसे छेड़ता। व्हाट इज द प्रॉब्लम, क्या मसला है? इसने दांत पीसते हुए कहा। कुछ नहीं, नथिंग, ही जस्ट वांट टू नो हु इज हुरम वास। उसने ये जानना चाहता था कि हुरम कौन है। इसकी बात सुनकर गुस्से से अपनी जगह से उठा, और इससे पहले कि अर्तजा इसे कोई अच्छा सबक सिखाता था, इन दोनों के दरमियान दरार आ गया। अर्तजा, छोड़ो, इस कमीने को बकवास कर रहा है। अर्तजा को पकड़कर वो इससे दूर ले जाने लगा। इसने अपने अल्फाज उर्दू में कहे थे, यकीनन जे को समझ नहीं आए थे। छोड़ो मुझे भी। इससे झटका देकर वापस जी की तरफ बढ़ा, जब जावियार जल्दी से इसे करीब आया। अगर अर्तजा इसे मारने लग जाता तो इसके लिए एक बड़ा मसला बन जाता, लेकिन गुस्से में वो बंदा किसी की सुनता कब था। अर्तजा, हुरम आई है। इसे अपने करीब आता देखकर जयकर ने वहां से भाग चुका था, लेकिन अर्तजा इसके पीछे नहीं गया, क्योंकि जावियार के अल्फाज इसी कदम रोक चुके थे। हुरम यहाँ आई है? हाँ, ड्राइवर के साथ तुझे लेने के लिए आई है, इसलिए ये मामला यहीं पर ख़त्म करो, घर जा, और बाहर इंतजार कर रही है। इसी कहने पर गहरा सांस लेकर इसने वहां रखा अपना बैग उठाया और बाहर की तरफ चला गया, जहां बाहर निकलते ही गुस्सा दिलाने के लिए एक और मंजर इसका मुंतजिर था। तुम कितनी प्यारी हो, लेकिन ये तो तुमने बताया ही नहीं। अर्तजा, तुम्हारा क्या लगता है? खसाम इसके सामने बैठा मुस्कुराते हुए देख रहा था। वो मेरे चाचू है। इसने अपने डंपल्स की भरपूर नुमाइश करते हुए इसे बताया, जिस पर हंसते हुए सामने इसका गाल खींचा, और इससे ज्यादा अर्तजा की बर्दाश्त की हद नहीं थी। हुर, इसकी आवाज सुनकर हुरम इसकी तरफ देखने लगी। बेहद प्यारी थी। खूबसूरती में वो अपनी माँ से भी 2 हाथ आगे थी, और हद से ज्यादा क्यूट, और इसके फूली फूली गाल इसकी क्यूटनेस में मजीद इजाफा करते थे। इस वक्त भी रेड कलर के फ्रॉक पहने में वो कोई चलती फिरती गुड़िया लग रही थी। यहाँ क्या कर रही हो? मैं आपको लेने आई हूँ अर्तजा। इसने ऐसे बताया जैसे गाड़ी तो खुद वही ड्राइव करके आई हो। गाड़ी में बैठो। इसका साथ ले जाओ। देख, वो बिना कुछ कहे गाड़ी में बैठ गई, और इसके जाते ही वो घूर कर हिसाम को देखने लगा। बहुत क्यूट है ये। वैसे इसने बताया तुम इसके चाचू हो। बड़बड़ाती रहती है वो। इसकी बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं, और अपने हाथ से इससे दूर ही रखो। आज के बाद अगर मैंने तुम्हें कभी इसे छूते हुए देखा ना, तो तुम्हारे हाथ धोने में देर नहीं लगाऊंगा।
अपनी बात कहकर वहां से चला गया, जबकि हिसाम ये समझने की कोशिश करने लगा कि इसने ऐसे क्या कह दिया था जिसकी वजह से अर्तजा को इतना गुस्सा आया। यहाँ क्या कर रही हो तुम? गाड़ी में बैठते ही इसने अपने बराबर बैठी खुरम को गुस्से से घूरते हुए कहा। मैं आपको लेने आई थी अर्तजा, मैंने कहा था तुमसे, और अगर तुम यहाँ आई भी थी तो गाड़ी में ही बैठी रहती, बाहर निकलने की क्या जरूरत थी? इसी कहने पर खुरम ने मुंह बसौर करके देखा। इतनी जिद करके तो इसने हिफ्सा से यहाँ पर आने की इजाजत दी थी, अब ये बंदा इसे डांट रहा था। आप मुझे डांट रहे हैं? हाँ, मैं तुम्हें डांट रहा हूँ। इसका हाथ पकड़ अर्तजा ने इसे अपने करीब किया और इसका गाल रगड़ने लगा, जैसे इस पर से हिसाब का लम्स मिटाना चाह रहा हो। जबकि इसकी इस हरकत के बायस खुरम का सुर्ख गाल मजीद सुर्ख हो गया। अर्तजा, मुझे दर्द हो रहा है। इसने अपने छोटा सा हाथ अर्तजा के मजबूत हाथ में रखा, जबकि इसका लहजा भीगा हुआ था, और इसका भीगा लहजा देख कर ही तो इसका गुस्सा उतरा था। हूर, अगर कोई तुम्हें हाथ लगाएगा तो तुम ऐसा करने दोगी? तो क्या मैं इसे मना करूं? इसने सवारी नजर से अर्तजा की तरफ देखा। हाँ, आप भी तो मुझे हाथ लगाते हैं। हूर, मेरी बात अलग है, मैं तुम्हारा अपना हूँ, मैं तुम्हें हाथ लगा सकता हूँ, लेकिन कोई इस तरह की हरकत करे तो तुम इससे मना करोगी। और अगर तुमने ऐसा नहीं किया ना तो इस शख्स का हाथ में बाद में तोड़ूंगा, पहले तुम्हारे ये गाल नोच कर फेंक दूंगा जिन्हें हर कोई खींचते रहते हैं। इसी कहने पर हुरम ने सहम कर अपने इसे देखा और अपने दोनों गालों पर हाथ रख लिए, जबकि इसके ऐसा करने पर अर्तजा को भी अपनी लहजे की सख्ती का अंदाजा हो गया था। इसलिए गहरा सांस लेकर अपना गुस्सा कम करने की कोशिश करने लगा। घर आते ही वो सीधा अपने कमरे में चले गया, फ्रेश होकर स्टडी रूम में चला गया। इससे अपनी असाइनमेंट बनाने थे और नहीं चाहता था कि लापरवाही दिखाने से जो डांट इसे आए सुनने को मिली है वो फिर मिले। इसे काम करते हुए कुछ देर ही गुजरी थी जब दरवाजा बजने लगा। वो लॉकेट था, वरना बाहर खड़ा शख्स दरवाजा बजाने के बजाय अंदर आ चुका होता, क्योंकि ये इसका कमरा नहीं था जहाँ आने के लिए कोई इससे इजाजत लेता। अपनी जगह से खड़े होकर इसने दरवाजा खोला, जहाँ नजरें झुकाने पर इससे वहां खड़ी हुरम दिखाई दी, हाथ में टेडी बियर पकड़े वह सर उठाए अर्तजा को दिख रही थी। हुर, क्या हुआ? मेरे साथ खेलें। इसके थोड़ा पीछे होते ही भागकर अंदर आ गई और इसके अंदर आते ही अर्तजा ने फिर से दरवाजा लॉक कर दिया, क्योंकि इस वक्त इसे बस पढ़ना था। मैं काम कर रहा हूँ हुर, हम बाद में खेलेंगे, लेकिन अच्छा हुआ तुम आ गई, यहाँ पर ही बैठ जाओ, तुम्हें देखकर मैं अपना काम ज्यादा अच्छे से कर सकूंगा। धीमी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई इसने हुरम की तरफ देखा। आज सारा दिन में वो पहली बार मुस्कुराया था। नहीं, मेरे साथ खेलें हुर, अगर तुम मुझे तंग करोगी तो मैं तुम्हें कमरे से बाहर निकाल दूंगा। इसका लहजा फिर से सख्त हुआ और जाकर वो अपनी पहले वाली जगह पर बैठ गया। जब छोटे छोटे कदम उठाती वैसी करीब आई, अपना हाथ इसकी घुटने पर रख दिया। प्लीज अर्तजा चाचू, खेले ना। इसकी कहने पर अर्तजा ने जबरदस्त अपनी मूठियां भीजी। यकीनन वो हवेली की किसी अफराद से बात करके आई थी, तब ही इसे चाचू कह रही थी। जब इसने बोलना शुरू किया था तब सब ने इसे यही सिखाया था कि अर्तजा इसका चाचू है, इसलिए शुरू शुरू में वो इसे चाचू ही कहती थी। लेकिन अर्तजा के मना करने और टोकने की वजह से इसकी आदत छूट गई थी। लेकिन जब भी वो हवेली में रहती थी या फिर यहाँ पर ही हवेली की किसी अफराद से बात करती तो सबसे इसे यही कहते कि अर्तजा को चाचू बुलाया करे, क्योंकि बड़ों का नाम लेना अच्छी बात नहीं होती, और अर्तजा तो इससे उम्र में था भी काफी बड़ा। किससे बात करके आई हो? गहरा सांस लेकर इसने टेबल पर रखा पेन दूर उछाला। दादी साईं से। हुर, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है मुझे चाचू मत बुलाया करो, मेरा सिर्फ अर्तजा बुलाया करो। ठीक है, फिर अब हम कह रहे हैं हम बाद में खेलेंगे हुर, अगर आप मेरे साथ नहीं खेलेंगे तो मैं आपको चाचू बुलाऊंगी। हुर, इसका लहजा सख्ती उतरा जैसे वो समझने से अनजान थी। अर्तजा चाचू। हुर, एक लाश मजीद मत कहना। अर्तजा चाचू, अर्तजा चाचू, अर्तजा। इसे कहने पर गुस्से में अर्तजा का मजबूत हाथ उठा, जिसकी वजह से वो नाजुक वजूद फासले पर जाकर गिरा। इसके हाथ में मौजूद टेडी बियर भी जा गिरा, जबकि अर्तजा हैरत और सदमे से अपने हाथ को देख रहा था। इतनी बड़ी गलती इसने कैसे कर दी? हुर, देखो मेरी बात सुनो। इसके करीब जाकर अर्तजा ने इसे उठाया, जो रोते हुए इसके हाथ से अपना बाजू छुड़वा रही थी। इसके चेहरे पर छुपे उंगलियों के निशान देख अर्तजा का दिल चाह रहा था अपना हाथ काट ले। छोड़ो मुझे। इसके रोने पर अर्तजा ने इसका हाथ छोड़ दिया, जो इसके छोड़ते ही दरवाजा खोलने लगी, लेकिन लॉक काफी ऊपर था और वहां तक इसका हाथ नहीं जाता था। और मेरी बात सुनो। इसे करीब जाकर वो इसके सामने घुटने के बल बैठ गया, लेकिन वो रोते हुए अपना हाथ ऊपर की तरफ बढ़ाए जा रही थी, जैसे ऐसा करने से तो इसका हाथ लंबा हो जाएगा और लॉक खुल जाएगा। दरवाजा खोले और खोलें। इसके रोने में मजीद शिद्दत आई, जिसे देख कर अर्तजा ने दरवाजा खोल दिया और इसे ऐसे करते ही वो भाग कर बाहर चली गई।
یہ بات اب اس نے سارے گھر میں بتانی تھی، لیکن اس سے پرواہ نہیں تھی۔ اس کے لیے تو بس یہی اہم بات تھی کہ حور اس سے ناراض ہو گئی ہے، اور اس نے حور پر ہاتھ اٹھایا۔ وہ آج کل اس پر کچھ زیادہ ہی سختی کرنے لگ گیا تھا، اور آج کل اس انجانے میں وہ اسے کتنی تکلیف دینے لگ گیا تھا، جس کے بعد وہ خود بھی اذیت میں رہتا تھا۔ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ خرم کے معاملے میں اس سے کیا ہو جاتا تھا۔ حور کے معاملے میں وہ کتنا جنونی تھا، اس کا اندازہ اس سے خود بھی نہیں تھا۔ غصے سے اس نے سائڈ پر پڑا واس اٹھا کر زور سے زمین پر پھینکا۔ تیز آواز کے ساتھ وہ قیمتی واس ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیر کے اس نے گہرے سانس لیا۔ حور ناراض تھی، اور جب تک وہ ناراض رہتی تب تک ارتضیٰ نے کوئی کام ٹھیک سے نہیں کر پانا تھا۔ سارا سامان اٹھا کر اس نے ایک طرف رکھا اور گہرا سانس لے کر وہیں پر بیٹھ گیا۔ میں کیسے اس پر ہاتھ اٹھا سکتا ہوں؟ وہ اس سے بڑبڑاتے ہوئے کہنے لگا، جب اس کے کانوں میں حفصہ کی آواز پڑی۔ ارتضیٰ نظریں اٹھا کر سے سامنے کھڑی حفصہ کو دیکھا، جو حفصے سے دیکھ رہی تھی۔ حور پر ہاتھ اٹھایا ہے تم نے؟ ہاں۔ کس لیے ارتضیٰ؟ پتہ ہے تمہیں کتنا رو رہی تھی؟ ابھی اس نے یہ بات صرف مجھے بتائی۔ تم خود سوچو، اگر حویلی کی کسی فرد کو یہ بات پتہ چل گئی تو مجھے کتنی شرمندگی اٹھانی پڑے گی۔ تو آپ اسے بھی سمجھائیں، جب میں اسے ایک بات سے منع کر چکا ہوں تو پھر کیوں وہی کام کرتی ہے؟ اس کا لہجہ تیز ہوا۔ کیا کر دیا اس نے؟ حفصہ کے کہنے پر اس نے زبردستی آنکھیں بند کی۔ وہ مجھے چاچو کیوں بلاتی ہے؟ جو رشتہ ہے وہی بلائے گی نا۔ میرا اس سے ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے موم۔ بہتر ہے آپ اسے سمجھا دیں، ورنہ اس کی اس حرکت میں دوبارہ اس پر ہاتھ اٹھانے سے گریز نہیں کروں گا۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ تیز سے قدم اٹھاتا کمرے سے چلا گیا، جس پر حفصہ بس گہرا سانس لے کر رہے گی۔ ارتضیٰ ضدی تھا، اور اسے ضدی بنانے والے اس کے ماں باپ ہی تھے، لیکن آج تک اس نے ایسا رویہ کبھی نہیں اپنایا تھا جیسے وہ خرم کو دیکھ کر اپناتا تھا۔ حفصہ اس کے رویے کو سمجھ ہی نہیں پاتی تھی، اور جو چیز سمجھ میں آتی تھی اسے وہ سمجھنا نہیں چاہتی تھی۔ ارتضیٰ اور خرم کا رشتہ الگ تھا۔ ارتضیٰ خرم کے بارے میں کچھ ایسا بھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا جو وہ سوچتی تھی۔ اسے یہ سب چیزیں اپنا وہم لگتی، لیکن ارتضیٰ ہر بار کچھ ایسا کر دیتا کہ وہ پھر اس معاملے کے بارے میں سوچنے پہ مجبور ہو جاتی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ اس کی بیڈ شیٹ خراب ہو رہی تھی، جبکہ اسٹڈی ٹیبل پر رکھا سامان بھی بے ترتیب تھا۔ یہ کام خرم ہی کر سکتی تھی۔ جب بھی ارتضیٰ اس پہ غصہ کرتا، اسے ڈانٹا تو اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے جتنا ہو سکتا اسی کمرے کا حالیہ بگاڑ دیتی، کیونکہ ارتضیٰ کو پھیلی چیزوں سے سخت چڑ تھی۔ لیکن خرم ایک واحد ہستی تھی جس کی اس حرکت پر اس نے آج تک غصہ نہیں کیا تھا۔ اس نے ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ باہر لان میں آ گیا، جہاں وہ بیٹھی اپنے ٹیڈی بیئر کے ساتھ کھیل رہی تھی، جبکہ قریب ہی مزید کھلونے بکھرے پڑے تھے۔ حور! اس کی آواز سن کر حور نے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھا اور بھاگ کر اندر جانے لگی، کیونکہ ارتضیٰ سے اس کا بات کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ لیکن اس کے اندر جانے سے پہلے ہی ارتضیٰ اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب کھینچ چکا تھا۔ سوری، ناراض ہونا مجھ سے۔ اس کی بات کا خرم نے کوئی جواب نہیں دیا، جس پر وہ خود ہی مزید بات کرنے لگا۔ ہونا بھی چاہیے، میں نے غلطی کی ہے، تم بھی مجھے تھپڑ مار سکتی ہو، اور یہ اور بات ہے کہ تمہارے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کی تھپڑ کھا کر مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور اس کے چھوٹے گلابی کے ہاتھوں کو دیکھ کر بہساتا ہنسا، جس پر خرم مزید ناراضگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ چھوڑے میرا ہاتھ، میں تمہارے لیے کچھ چیزیں لایا تھا، لیکن تم تو ناراض ہو۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا بیگ سامنے رکھا اور اس میں سے ایک گڑیا نکالی۔ یہ ڈول میں عائشہ کو دے دوں گا، کیونکہ تم تو ناراض ہو۔ اس نے گڑیا اس کے سامنے کی، جس پر خرم غور سے اس گڑیا کو دیکھنے لگی۔ جب ارتضیٰ نے بیگ سے مزید چیزیں نکال کر اس کے سامنے رکھی، یہ چیزیں المیر اور ازمیر کو دے دوں گا، کیونکہ تم تو ناراض ہو نا مجھ سے۔ نہیں نہیں، میں نہیں ہوں ناراض۔ اس نے لالچی نظروں سے چیزوں کی طرف دیکھا اور ان سب کو واپس بیگ میں بھر کر گڑیا سمیت اپنے قریب کر لیا۔ سچ میں؟ ہاں۔ اسی کہنے پر ارتضیٰ نے مسکراتے ہوئے بیگ ہاتھ میں پکڑا اور ڈول اسے تھما کر اپنی گود میں اٹھائے اندر کی طرف لے گیا۔ حفصہ اور داور ارتضیٰ کی اسپیلنگ کی کیا ہوتی ہے؟ خرم کی آواز سن کر حفصہ نے کتاب سے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، جو ہاتھ میں گلابی رنگ کا کارڈ پکڑے کھڑی تھی۔ تم کیا کرو گی جان کر؟ حفصہ دادو، ارتضیٰ نے بتایا کل ان کی برتھ ڈے ہے تو میں ان کے لیے کارڈ بنا رہی ہوں، لیکن مجھے ارتضیٰ کی اسپیلنگ نہیں ٹھیک سے نہیں آتی۔ اچھا لاؤ، میں لکھ دیتی ہوں۔ حفصہ نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا، جس پر وہ اپنا سر نفی میں ہلانے لگی۔ نہیں، میں نے ہیپی برتھ ڈے لکھ دیا ہے، اگر آپ لکھیں گی تو رائٹنگ چینج ہو جائے گی۔ اس کی کہنے پر حفصہ نے مسکراتے ہوئے اپنے قریب بٹھایا اور اس سے ارتضیٰ کے نام کی اسپیلنگ بتانے لگی۔ نام لکھ کر وہ کارڈ کمرے میں لے کر آئی اور وہاں رکھا اپنا چھوٹا سا لال رنگ کا بیگ اٹھا لیا، جس میں اس کلر کا سٹکرز اور اس طرح کی کئی چیزیں موجود تھی۔ آئرا نے اس کا پورا بیگ تیار کر کے بھیجا تھا۔ اپنے بیگ میں سے دل اور باربی والے اسٹکر نکال کر کارڈ پر لگانے لگی، لیکن پھر رکی
अर्तज़ा तो लड़का है, फिर इससे बारबी वाले स्टिकर क्यों अच्छे लगते? इसलिए तो लड़कों वाले स्टिकर लगाने चाहिए। अपनी जगह से उठकर जल्दी से बाहर भागी, जहाँ थोड़ा ढूंढने के बाद अलमीर और अजमीर इससे ड्राइविंग रूम में कलर करते मिल गए। अलमीर, तुम्हारे टेन वाले स्टिकर चाहिए? बेंटेन वाले स्टिकर चाहिए? क्यों, तुम्हें भी वो अच्छे लगने लगे? नहीं, मैं अर्तज़ा के लिए कह रही हूँ। अर्तज़ा को तो वो अच्छे नहीं लगेंगे हुरम। हुर के मुंह से अर्तज़ा सुन कर दोनों भी इस नाम से ही मुखातब करते थे। तुम दे रहे हो या नहीं? इसके कहने पर अलमीर ने अपने बॉक्स में से स्टिकर निकाल कर दे दिए, जिसे पकड़कर खुशी से वापस कमरे की तरफ भागी और उसे कार्ड पर चिपका दिया। अलमीर और अजमीर हिफ्जा के बराबर वाले कमरे में सोते थे, ताकि अगर इन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो आराम से बुला सकें, जबकि हुरम हिफ्जा के पास ही सोती थी। इस वक्त वो नींद से बेदार हुई थी, लेकिन रोज़ की तरह हिफ्जा इसके बराबर नहीं थी। इसने नींद से भरी आंखें खोलकर अपने आप को देखा। इस वक्त इससे वाइट कलर नाइट सूट पहनाया हुआ था, जिस पर प्रिंसेस बनी हुई थी, जबकि बाल ढीली पोनी में कैद थे। होश वहास से बेहाल होते ही इसने जल्दी से साइड टेबल की तरफ देखा, जहाँ कल इसने अर्तज़ा के लिए बनाया हुआ कार्ड रखा था। वो अभी तक वहीं पड़ा हुआ था। कमल ऊपर से हटाकर इसने कार्ड पकड़ा और उठकर कमरे से बाहर चली गई। इसे अर्तज़ा का बर्थडे विश करना था। वाह, क्या ये मेरी है? इसने हैरत से अपने सामने खड़ी चमचमाती ब्लैक टेक्सला को देखते हुए कहा, हाँ, ये तुम्हारे बर्थडे गिफ्ट है। एहसान की बात सुनते ही वो खुशी से इनके गले लग गया, जबकि दूर खड़ी हुरम अपने हाथ में पकड़ा कार्ड लिए मुंह बनाती हुई वापस चली गई। अर्तज़ा को इतना बड़ा तोहफा मिल गया, अब भला वह इसे हुरम के कार्ड की क्या जरूरत थी? वह वापस कमरे की तरफ जाने लगी, जब इसे पीछे से अर्तज़ा की आवाज़ सुनाई दी, जिसे सुनकर इसने मुड़कर देखा। जहाँ खड़ा अर्तज़ा इसे देख रहा था और वहाँ इसे खड़ा देखकर इसने अपना हाथ जल्दी से पीछे कर लिया। तुमने मुझे बर्थडे विश नहीं किया, अर्तज़ा ने इसके सामने बैठकर कहा, जिस पर इसने अपनी नज़रें झुका ली। क्या छुपा रही हो? कुछ नहीं, दिखाओ। इसका हाथ खुद ही सामने करते अर्तज़ा ने इसके हाथ में पकड़ा कार्ड ले लिया। उसे देखते ही लबों पर बेसाता मुस्कुराहट फैल गई। ये तुमने मेरे लिए बनाया? आपको अच्छा लगा? हाँ, पर तुम बताओ, क्या ये वाकई मेरे लिए है? इसी कहने पर हुर ने अपना सर हिलाया। तो फिर मुझे दिया क्यों नहीं? आपको इतनी बड़ी गाड़ी मिलती तो आप, मुझे लगा आपको अच्छा नहीं लगेगा। अपने हाथों को खोलकर इसे बताने लगी कि इससे कितनी बड़ी गाड़ी मिल गई है। हाँ, मुझे गाड़ी मिल गई है, पर इसका मतलब ये तो नहीं तुम्हारा तोहफा मुझे पसंद नहीं आएगा। ये तो बेस्ट गिफ्ट है, मुझे बहुत पसंद आया। गाड़ी से भी ज्यादा? हाँ बिल्कुल, गाड़ी से भी ज्यादा। इसी कहने पर वो खुशी से खिलखिलाई। अर्तज़ा को इसका बनाया कार्ड जो पसंद आ गया था, और खुरम शाह का तोहफा था। अर्तज़ा अफीदी को ये कैसे पसंद नहीं आता? 22 साल बाद हैरत व बेयकीनी से वह सड़क पर पड़े इसके खून में लथपथ वजूद को देख रहा था। इसे क्या करना चाहिए था? कोई समय नहीं आया। ऐसा लग रहा था जैसे जहन बंद हो चुका है। ख्वास बहाल होते ही भागते हुए इसके करीब आया और इसके सर अपनी गोद में रखकर होश दिलाने लगा। आइज़ल उठो। इसका गाल थपथपाकर उसे होश में लाने की कोशिश करने लगा, लेकिन सब कुछ बेसुरा था। इसका दिल घबरा रहा था। पहली बार इसने इस तरह के हालात का सामना किया था। इसे क्या करना चाहिए था, इसे नहीं पता था। जहन पर इस वक्त बस एक ही चीज सवार थी कि आइज़ल शाह इस हालत में इसकी वजह से है। शाह हवेली में हर तरफ शोर मचा हुआ था, जब पूरे घर को हर तरफ से सजाया जा रहा था, क्योंकि आज जन्नत आलम शाह की 19वीं सालगिरह थी और इस शोर शराबे में मजीद शोर जन्नत की चीख ने किया था। हुर, रुको। गाड़ी से उतरते हुए भागते हुए इसकी पीछे गई, जो इससे पहले ही गाड़ी से उतरकर अंदर भाग चुकी थी, क्योंकि जानती थी सफर में जन्नत ने अपना गुस्सा कंट्रोल कर लिया था। लेकिन घर पहुंचते ही के बाद इसकी खैर नहीं थी, और रास्ते में भी जन्नत ने अपना गुस्सा किस तरह जब्त किया था, ये सिर्फ वही जानती थी। फूफा जान, इसमें गुस्से वाली क्या बात है? इसे भागते हुए चला कर कहा, ताकि जन्नत को इसकी बात ठीक से समझ जाए। मैं छोड़ूंगी नहीं तुम्हें। भागते हुए दोनों अंदर दाखिल हुई, जहाँ जरियाम खड़ा हुआ था। इसे देखते ही हुरम इसके पीछे जाकर खड़ी हो गई और सुकून बड़ा सांस दिया, क्योंकि जरियाम के होते हुए तो जन्नत इसका कुछ नहीं कर सकती थी। बाबा सही बचाएं, फूफा जान तो मुझे मारने पर तुली हुई है। सब इसे जन्नत ही बुलाते थे, बस एक हुर्रम थी जो इससे छेड़ने की खातिर फूफा जान बुलाती थी। आराम से, क्या हो गया है? इसने जन्नत के गुस्से से लाल होते चेहरे को देखा, जो घूरते हुए इसके पीछे खड़ी हुर्रम को देख रही थी। लाला, इसने मेरी सारी दोस्तों को ये बात बता दी कि मैं इसकी फूफो हूँ, तो इसमें गलत क्या है जन्नत? वो सब मुझे तंग कर रही हैं, मेरा मजाक बना रही हैं कि फूफो से बड़ी तो भतीजी है, और ऊपर से हर जगह पर मेरा नाम जन्नत फूफो के नाम से मशहूर हो चुका है।
اس کے کہنے پر زریام کی مسکراہٹ دبا کر اپنے پیچھے کھڑی خرم کو دیکھا۔ آپ بھی ہنس لیں، مجھے بات ہی نہیں کرنی، وہ ہفکی سے کہتی ہوئی جانے لگی جب زریام نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ جنت ناراض مت ہو۔ ہاں جنت، اس میں ناراض ہونے والی کیا بات ہے؟ شکر کرو اس نے تمہیں کوئی رشتہ دے دیا، ورنہ ہم سب جانتے ہیں عالم دادا کو تم کچرے کے ڈھیر پر ملی تھی۔ وہاں بیٹھے علمیر کی بات سن کر وہ آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گرنے لگی۔ ہاں، اور اسی کچرے کے ڈھیر پر تم اور تمہارے بھائی کچرا چن رہے تھے، اس لیے بابا سائیں تم دونوں کو بھی لے آئے۔ اس کے کہنے پر سینڈوچ کھاتے علمیر نے منہ بگاڑا۔ میں تو تھوڑی کچھ کہا ہے جنت، جو تم مجھے بھی اس کے ساتھ گھسیٹ رہی ہو۔ گھسیٹنا پڑتا ہے تمہاری ٹوئنز جو ہیں۔ اسی کہنے پر علمیر نے منہ بنا کر پورا سینڈوچ ایک ساتھ ہی منہ میں رکھ دیا۔ علمیر کی وجہ سے اسے ہمیشہ کچھ نہ کچھ سننا پڑتا تھا۔ گھر میں داخل ہوتی ہی اسے اپنا کوٹ اتار کر ٹائی ڈیلی کی اور تیز تیز قدم اٹھاتا اپنی کمرے کی طرف چلا گیا۔ آج جو چیز غیر معمولی تھی وہ تھی خرم کی موجودگی، کیونکہ جب سے خرم یہاں آئی تھی گھر میں داخل ہوتے ہی سب سے پہلے خرم کا چہرہ دیکھنے کو ملتا تھا، لیکن آج وہ یہاں نہیں تھی اور یہ بات ارتضیٰ کو بے چین کر رہی تھی۔ اپنا کوٹ اور سامان کمرے سے میں رکھا اور خرم کے کمرے کی طرف چلا گیا۔ وہاں اس سے اس کا سامان غائب تھا، جس کا ایک ہی مطلب تھا کہ وہ پاکستان جا چکی تھی۔ ماتھے پر بل ڈالے وہ تیز تیز قدم اٹھاتا حفظہ کے کمرے کی طرف گیا۔ تم کب آئی ارتضیٰ؟ اسے دیکھتے ہی حفظہ کے لبوں پر مسکراہٹ بکھری۔ خرم کہاں ہے موم؟ وہ پاکستان چلی گئی ہے، بتایا تو تھا تمہیں، احسان نے اس کی فلائٹ پہلے ہی بک کروا دی تھی۔ اپنے کام کی وجہ سے وہ زیادہ پاکستان نہیں جا پاتا تھا، لیکن ہر چھٹیوں میں سب بچے یہاں ضرور آتے تھے۔ اس بار بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا، لیکن ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ خرم اس سے ملاقات کی بنا ہی چلی گئی تھی۔ مجھے بتایا بھی نہیں اور مجھ سے ملے بنا کیسے جا سکتی ہے؟ کال کی تھی تمہیں، تم نے شاید دیکھی نہیں۔ حفظہ نے کی بات سن کر غصے سے بڑبڑاتے ہوئے اسی کمرے سے نکل کر چلا گیا۔ خرم یہاں نہیں تھی، اس لیے اس کا سارا موڈ خراب ہو چکا تھا۔ اس نے وارڈروب سے بلیک کلر کی قمیض شلوار نکال کر زیب تن کی اور بالوں کو ڈھیلا سا جوڑا بنا لیا، جن میں اب اس کے ہلکے ہلکے سفید بال بھی نمایاں ہوتے تھے، لیکن عالم شاہ کے لیے تو وہ ابھی بھی جوان اور خوبصورت تھی۔ اس کی کہی بات سوچتے ہی عائرہ کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی جب عالم نے اسے پیچھے سے اپنے حصار میں لیا۔ اکیلے اکیلے مسکرا رہی ہو جانے عالم؟ عالم ہٹیں، پہلے ہی دیر ہو رہی ہے۔ اس نے شیشے میں نظر آتے عالم کو گور کر دیکھا، جس نے خود بھی بلیک کلر کا قمیض شلوار پہنے ہوا تھا، جبکہ بالوں میں سفیدی جھلک رہی تھی۔ کوئی دیر نہیں ہو رہی، ہم نے کون سا دوسرے شہر جانا ہے؟ 2 قدم اٹھا کر نیچے ہی تو جانا ہے۔ عالم شاہ اپنی حرکتیں سدھار لیں، زیادہ نہیں تو اپنی عمر کا ہی لحاظ کر لیں۔ کیا لحاظ کروں جانے عالم، ابھی تو میں جوان ہوں۔ عالم کی بات سن کر وہ ساتہ ہنسی جب کمرے کا دروازہ بجنے لگا۔ آ جاؤ۔ عالم کی آواز پر جنت نے دروازہ کھول کر اپنا چہرہ اندر کیا اور اسے دیکھتے ہی دلکش مسکراہٹ عالم کے لبوں پر بکھری۔ وہ عالم شاہ کی جان تھی، جسے وہ زریام اور آبان سے زیادہ پیار کرتا تھا۔ اس سے بیٹی کی خواہش تھی جو جنت نے پوری کر دی تھی، اور دوسرا وہ دکھنے میں بالکل عائرہ کی طرح تھی، آنکھیں بالکل ہونٹ سب کچھ اس کی عائرہ سے ہی لیے تھے۔ آ جاؤ میری جان، نیچے چلے نا، اب دونوں سب انتظار کر رہے ہیں۔ ہاں بالکل چلو، میں تو کب سے کہہ رہا تھا تمہاری ماں ہی دیر کروا رہی ہے۔ اس کے کہنے پر عائرہ نے گور کر اسے دیکھا اور اسی گوری کو اگنور کر کے وہ جنت کے ساتھ نیچے چلا گیا۔ گھر میں داخل ہوتی ہوئے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد تیار ہو کر فریش سا باہر نکلا۔ اب جس ہستی کو دیکھنے کے لیے اسے بتابی تھی وہ تھی عائزہ شاہ، جو پورے گھر میں دیکھنے کے بعد بھی اسے کہیں نہیں ملی۔ حیات، عائزہ کہاں ہے؟ سب لوگ یہی موجود تھے سوائے عائزل کے، اور ایسے ہی اس کی غیر موجودگی شاہ میر کو پریشان کر رہی تھی۔ وہ اسکول سے واپس نہیں آئی۔ کیا مطلب ابھی تک نہیں آئی؟ ڈرائیور گیا تھا اسے لینے کے لیے۔ شاہ میر، اس نے کہا تھا وہ نور کے ساتھ آئے گی، ہو سکتا ہے اس لیے دیر ہو گئی ہو، لیکن نور اور اسریم بھائی تو صبح ہی جا چکے تھے، آج کی فلائٹ کی تھی نا، تو پھر عائزل وہاں کیا کر رہی ہے؟ اسے تو آ جانا چاہیے تھا۔ اس کے لہجے میں پریشانی در آئی۔ اسون وہی ہے، میں اسے فون کر کے پوچھتا ہوں، یقیناً عائزل اسی کے ساتھ ہوگی۔ اس نے اپنی جیب سے موبائل نکالا جب اس کی کال کرنے سے پہلے ہی اسون یار کی کال آنے لگی۔ اسے مسکراتے ہوئے کار پک کی اور اس کی پاس سننے میں شامل کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ ماموں، عائزل کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اس نے بیگے لہجے میں کہا، جبکہ اس کی بات سن کر شامیر کا تو جیسے سانسیں رک گیا تھا۔ کیا کہہ رہے ہو اسون، کیا ہوا ہے میری بچی کو؟ اس کی چلا کر کہا، جیسے سن کر آس پاس کھڑے افراد اس کی طرف دیکھنے لگے۔ میں اسے ڈرائیور کے ساتھ ہاسپٹل لے کے آیا ہوں، پر مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں، پلیز آپ آ جائیں۔
पटेल का नाम पूछते ही शामिर ने फोन रखा और साथ खड़े हयात को देखा, जो फिक्रमंदी से इसे देख रही थी। क्या हुआ? आइजल कहाँ है? इसका एक्सीडेंट हो गया है। इसे जवाब देकर वह तेज कदम उठाते बाहर की जानब चले गए, जबकि इसकी बात सुनकर बाकी अफराद भी जल्दी से बाहर की तरफ भागे। हॉस्पिटल में दाखिल होते ही इसने असवंद बाहर मिल गया, जो रो रहा था। इसे वाकई इसके साथ पहली बार आया था। इसका घबराना बनता था। शुक्र था कि ड्राइवर यहाँ पर मौजूद था, इसलिए सब कुछ इसने ही मैनेज किया था। ड्राइवर से पूछकर इस तरफ ही गया जहाँ आइजल इस वक्त मौजूद थी। असफंजार की हालत देखकर इसे दुख हो रहा था, लेकिन इस वक्त असफंजार से ज्यादा अहम इसके लिए अपनी बेटी थी। इसकी भीगी आंखों से आमिर की पश्च को देखा। जब इसे अपने कंधे पर किसी का लम्स महसूस हुआ, इस अमर को देखा। वहां खड़े जरियाम को देख रोते हुए इसकी गले लग गया। असफन चुप हो जाओ, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। आजिल बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसकी कमर थपथपाते हुए इसने तसल्ली दी। अगर नूर और असमीर यहाँ आते तो वो इतना घबराया हुआ नहीं होता, लेकिन ये सब कुछ इसने अकेले सहा था, इसलिए वो कुछ ज्यादा ही घबरा रहा था। इसे लेकर बाकी सब भी इसी तरफ चले गए जहाँ शामिर गया था। शामिर क्या हो गया है? फिक्र मत करो, कुछ नहीं होगा इसे। आसिम ने इसके कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी, जिस पर इसने भीगी आंखों से अपने बाप की तरफ देखा। बाबा सही, मेरी आयतल तो बहुत मासूम है, इसके साथ ये सब क्यों हुआ? बिल्कुल हमारी आयतल मासूम है, इसने किसी के साथ कुछ बुरा नहीं किया, तो इसके साथ भी कुछ नहीं बुरा होगा। देखना तो इंशाल्लाह अल्लाह सब ठीक कर देगा। इसकी बात सुनकर शामिर के लब भीज कर अपना सर हिलाया। जब डॉक्टर रूम से बाहर निकले, इन्हें देखते ही सब बेचैनी से अपनी जगह से उठे। मेरी बेटी कैसी है? वो ठीक तो है ना? मिस्टर स्टार, हम कुछ कह नहीं सकते। 24 घंटे इनके लिए बहुत अहम है। कुछ भी हो सकता है। वो कोमा में जा सकती है, इनकी मेमोरी लॉस हो सकती है, या फिर हो सकते है वो इसी हालत में मर। खबरदार, जो इखलास भी कुछ कहा। कुछ नहीं हुआ, मेरी बेटी को ठीक करवाओ उसे। इसे चलाते हुए डॉक्टर को कोट पकड़ कर इसे छिछोड़ा, जिस पर साहिर ने जल्दी से इसे खींचकर पीछे किया और डॉक्टर से माजरत की। शामिर के गफीर समझकर डॉक्टर ने अपना सर हिलाया और वहां से चले गए, जिस पर वो बेबसी से साहिर की तरफ देखने लगे। मेरी आइजल। शामिर, कुछ नहीं होगा, आइजल को ठीक हो जाएगी बहुत जल्द, इसे होश आ जाएगा। इसने शामिर को अपने साथ लिखाया, जो लब बीच कर अपने आंसू को काबू करने की कोशिश कर रहा था। हयात को कॉल करके कहो आइजल ठीक है, वरना वो इसी तरह से परेशान होती रहेगी। जल्दी जल्दी में सिर्फ घर के बड़े ही हॉस्पिटल आए थे। यकीनन हवेली में इस वक्त सब बेचैनी से बैठे किसी की कॉल का इंतजार कर रहे थे होंगे, जिसमें वो सब आयतल की खैरियत की खबर दे। कॉल करो। इसे दोबारा कहने पर शामिर ने अपनी आंखें साफ की, अपना सर हिलाया, अपने मोबाइल निकाला जहां हयात के 12 मिस कॉल्स लगी थी। जो बात इसने सुनी, ये बात वो हयात को बताने का हौसला नहीं रखता था। बेहतर था इससे झूठ ही बोला जाए। वैसे भी इसमें झूठ था ही क्या, इसे यकीन था कि इसकी बेटी को कुछ नहीं होगा और बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। इसने आहिस्ते से कमरे का दरवाजा खोला, जिसकी वजह से बाहर से आती रोशनी ने अंधेरे कमरे में उजाला किया। दरवाजा बंद करके असरीम ने कमरे की लाइट ऑन की और नजर कमरे के कोने में बैठी असफंजार पर पड़ गई। आइजल का एक्सीडेंट की खबर मिलते ही असवीर और नूर अर्जेंट फ्लाइट से वापस आ चुके थे, लेकिन वापस आकर जो चीज़ इसे यहाँ देखने को मिली थी वो था बदला हुआ असफंजार। वह असरीम और नूर की इकलौती और लाडली औलाद था, पर ज़्यादा लाड और असमीर का था, जबकि इसके बरक्स नूर हमेशा यही कहती थी कि असफंद को इतना लाड प्यार ना दिया जाए कि वो बिगड़ जाए, लेकिन असरीम ने कभी इसकी बात पर ध्यान नहीं दिया। असफंद। इसकी बात सुनकर असफंजार ने अपनी नीली आंखें उठाकर देखा। जब आइजल हॉस्पिटल में एडमिट थी तब वो रो रहा था, लेकिन जब से आइजल के कोमे में जाने की खबर मिली थी तब से इसने अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिया था। ये सब चीज़ें असरीम को बहुत कुछ सोचने में मजबूर कर रही थी। तुमने अभी तक किसी को बताया नहीं कि इस दिन क्या हुआ था? अब तक किसी ने इस बारे में नहीं पूछा, क्योंकि इन्हें तुम्हारी हालत ठीक नहीं लग रही थी, पर मैं अब जानना चाहता हूँ। मुझे बताओ, इस दिन क्या हुआ था? इसे उठाकर इसने बेड पर बिठाया और खुद इसके बराबर बैठ गया। इस दिन आइजल घर आई थी ना? बताओ क्या हुआ था? इस दिन तुमने सारे गार्ड्स और सर्वेंट को भी छुट्टी दे दी थी, क्यों? इसे कहने पर असफंजार ने जोर से आंखें मींची। असम, बताओ मुझे, इस दिन क्या हुआ था? बाबा, आइजल यहाँ आई थी और मेरे साथ ही थी। फिर इसने कहा कि इसे घर जाना है, तो मैंने इसे कहा था कि ड्राइवर बाहर खड़ा है, इसके साथ चली जाओ। बाहर चली और बस तभी इसका एक्सीडेंट हो गया। इसने नजरें झुकाकर एक ही सांस में सब कुछ बता दिया, जिसे सुनते असमीर गहरा सांस लेकर रह गया। समझ नहीं आया कि वो सच कह रहा था या फिर झूठ।
गार्ड को क्यों छुट्टी दी तुमने? मुझे नहीं पसंद, हर वक्त मेरे सर पर सवार रहते, उलझन होने लगी थी मुझे इनकी वजह से। इसकी बात सुनकर अश्विन ने हैरत से देखा। ये बात अश्विन जाट कह रहा था, जो लोगों को दिखाने के लिए खुद गार्ड की एक फौज अपने साथ लेकर फिरता था। असल में तुम पर एतवार करता हूँ और मुझे यकीन है तुमने अभी मुझसे जो भी कुछ कहा वो सब कुछ सच है। इसे कहने में अश्विन ने गहरा सांस लेकर अपना सर हिलाया। इसका दिल चाह रहा था खुद को कुछ कर ले। आयतुल कोमे में जा चुकी थी, सिर्फ इसकी वजह से उसने अपने माँ बाप से पहली बार झूठ कहा था। एक पल के लिए इसके जहन में ये बात आई कि अगर आयजल को होश आ गया तो क्या होगा, और इसके सोच के इस पूरे वजूद को झकझोर डाला था। अगर आयजल होश में आकर घर वालों को सब कुछ बता देती तो क्या होता, और तो शायद अपने माँ बाप से कभी नजरें भी नहीं मिला पाता। इसकी खामोशी देखकर असरीम अपनी जगह से उठकर बाहर जाने लगा। जब इसके कानों में असफन जान की आवाज़ पड़ी, पापा आप चाहते थे ना कि मैं तालीम के लिए मुल्क से बाहर चला जाऊँ? असमी ने चेहरा मोड़कर इसकी जानब देखा। ये इसकी ख्वाहिश थी कि असफन अपनी तालीम अब्रॉड जाकर हासिल करे, लेकिन ये इस बात के लिए वो कभी नहीं मानता था, क्योंकि यहाँ इसके बाप की वजह से इसे जो मुकाम जो इज्जत मिलती थी, इसे लगता था बाहर जाकर शायद वह सब कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए वो हमेशा इस बात को टालता आया था, लेकिन आज वो खुद ये बात कर रहा था। हाँ, मैं जानना चाहता हूँ अश्विन, क्या वाकई सब कुछ ठीक है? हाँ, बस मैं इस सब के बाद से डर गया हूँ। मुझे यहाँ से जाना है, इस माहौल से जाना है। इस बात समझकर अजमीर अपना सर हिलाकर वहाँ कमरे से चला गया। इसके जाने के बाद कब से रुके हुए आंसू टूटकर असफंजार की आंखों से बह निकले। कमरे में आकर इसने अपने वार्डरोब खोली और असफंजार का ज़रूरी सामान निकालने लगा। इसके जाने की तैयारी वो पहले ही कर चुका था, लेकिन असफंजार के कहने पर इसने ये सब कुछ एक कोने में रख दिया था। लेकिन अब इसकी ज़रूरत थी, क्योंकि असफंजार जाना चाहता था। अजमीर क्या कर रहे हैं? वॉशरूम से निकलते ही इसने हैरत से बेड पर पड़े सामान को देखते हुए कहा, असफन जाने के लिए राजी हो गया है। कैसे, और आप इसे जाने का क्यों कह रहे हैं? और इस वक्त ऐसी हालत में नहीं कि इसे अकेले कहीं भेजा जाए। असरीम वो इस हादसे के बाद से बहुत डर गया है। नूर बिल्कुल, वो इस वक्त बिल्कुल ठीक हालत में नहीं, लेकिन इसकी हालत वहाँ जाकर ही ठीक होगी। मुझ पर भरोसा रखो, मैं इसके लिए कोई गलत फैसला नहीं करूँगा। अपनी बात कहकर वो कमरे से चला गया। इसके जाने के बाद नूर ने दुख से बेड पर पड़े सामान को देखा। वो कैसे अपने बेटे से दूरी बर्दाश्त कर लेती, लेकिन असरीम ये सब कुछ कर रहा था तो यकीन असफजान की बेहतरी की वजह से ही कर रहा था। गाड़ी हॉस्पिटल के सामने रुकते ही वो गाड़ी से उतरा। इस वक्त इसे ने वाइट शर्ट के साथ ब्लू जीन्स और ब्लू जैकेट पहनी हुई थी और नीली आंखों में संजीदगी छाई हुई थी। गहरा सांस लेकर वो हॉस्पिटल में दाखिल हुआ। सीधा आइजल के रूम में गया, जहाँ हयात बैठी हुई थी। हॉस्पिटल में ज़्यादा लोगों को रुकने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए इस वक्त भी वहाँ सिर्फ हयात, शामिर और बाहर मौजूद थे, जबकि बाकी के अफराद नूर के घर में मौजूद थे। कैसी है ममानी? इसकी संजीदे सी आवाज़ सुनकर हयात होले से अपना सर हिलाया। मामू कहाँ है? वो बाहर बाई के साथ किसी ज़रूरी काम से गए थे, थोड़ी देर में आ जाएंगे। इसकी बात सुनकर असफजान ने अपना सर हिलाया। जब मोबाइल पर आती कॉल देकर हयात अपनी जगह से उठकर बाहर चलेगी। उसके जाते ही असफंजार की नज़रों का मरकज़ वहाँ पर बेड पर लेटी आयतल बन गई, जिसे देखने के लिए वो यहाँ आया था। 2 हफ्तों से इसी बेड पर पड़ी थी। भला किसी ने सोचा था कभी ऐसा भी कोई दिन देखना पड़ेगा? मैं जानता हूँ तुम्हारे साथ मैंने गलत किया आयतल, हो सके तो मुझे माफ़ कर दे। मैं ना जा रहा हूँ, वापस कब आऊँगा नहीं जानता। बस जाने से पहले आखिरी बार तुमसे मिलना चाहता था, तुम्हें देखना चाहता था। इसने आयतल के बालों में हाथ फेरा और इसका हाथ थामकर नरमी से इसके हाथ की पश्च पर अपने लब रख दिए। बंद आंखों से 2 आंसू टूटकर आयतल के गाल पर गिरे, जिन्हें इसने खुद ही नरमी से साफ कर दिया और इससे दूर होकर तेज कदम उठाता बाहर चला गया, ताकि आयतल से दूर जा सके, बहुत दूर। वैसे दूर जाना चाहता था, लेकिन इसे ये नहीं पता था कि इसके दूर जाने का भी कोई फायदा नहीं था, क्योंकि वो तो आयतल शाह की यादें अपने साथ लेके जा रहा था, जिनसे इसका पीछा अब कभी नहीं छूटना था। चंद साल बाद फजर का वक्त होते ही मामूल के मुताबिक घर के सारे अफराद एक एक करके उठने लगे। जो वो छोटे छोटे कदम उठाती अपने हाथ में छोटी सी कैंची लिए असीम के कमरे की तरफ गई। दरवाज़ा खोलते ही ठंडी हवा इसके वजूद से टकराई। एसी की कूलिंग ने पूरे कमरे को अच्छा खासा ठंडा किया हुआ था। हंसते हुए इसके करीब जाकर इसे दिखने लगी और फिर निचला लब दांतों में दबाए इसकी मूंछ का कोना पकड़ लिया। इससे पहले कि वो कोई इसे काट देती, असीम इसकी नाजुक कलाई अपनी गिरफ्त में ले चुका था, जिस पर इसने मुंह बनाकर इसे देखा। दादा साईं, काटने तो देते। दादा की जान जी अच्छी बात नहीं होती, लेकिन मुझे मज़ा आता है।
اسے اسیم کی بڑی بڑی مونچھیں کبھی بھی پسند نہیں تھی۔ وہ مونچھیں تو عالم اور زریام کی بھی تھی، پر وہ اتنی بڑی نہیں تھی۔ پتہ ہے میرا چندہ، جب پہلے تم نے یہ حرکت کی تھی تو تمہارے عالم دادا نے میرا کتنا مذاق اڑایا تھا۔ تم چاہتی ہو پھر سے ایسا کرے؟ اس کی کہنے پر آئزل نے جلدی سے اپنا سر نفی ملایا، جسے دیکھ کر اس نے مسکراتے ہوئے اپنے سینے سے لگایا۔ یونیورسٹی سے آتے ہوئے سیدھا اپنے کمرے میں گئی اور فریش ہوتے ہی کتابیں کھول کر ویٹ کی۔ جب تھوڑی دیر بعد کمرے کا دروازہ بجا، اس نے مصروفیت بڑے انداز میں باہر کھڑے شخص کو اندر آنے کی اجازت دی، اور اجازت ملتے ہی باہر کھڑا سالار کمرے میں آ گیا۔ اس نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا، جہاں وہ مطمئن سے کھڑا مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ دکھنے میں وہ اپنے باپ کی طرح تھا، لیکن اس سے بھی زیادہ وہ اسیم سے مشابہت رکھتا تھا۔ بکھرے بال، گندمی رنگت اور چہرے کا ہر نقش اس نے اپنے دادا سے چرایا تھا۔ وہ 21 سال کا تھا، لیکن اس کا ورزشی وجود اس سے اپنی مجھ سے بڑھت بتاتا تھا۔ اس کے اوپر اس کے سخت لہجے کی وجہ سے لوگ اس سے کم ہی بات کرتے تھے۔ گھر والوں کے علاوہ اس سے خود بھی کسی کے ساتھ زیادہ فرینک ہونا پسند نہیں تھا۔ وہ جنت سے 1 سال چھوٹا تھا، لیکن 4-5 سال بڑا لگتا تھا۔ اگر کہا جائے کہ وہ شاہ حویلی کا ضدی بندہ تھا تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ جب وہ اپنی ضد پہ آتا تو کسی کی نہیں سنتا تھا۔ کیا ہو رہا ہے جنت؟ کچھ نہیں، پڑھائی ہو رہی ہے۔ تمہیں کیا چاہیے؟ ہر وقت پڑھتی رہتی ہے، کبھی تو ان کتابوں کی جان چھوڑ دیا کریں۔ اس نے جنت کے پاس بکھری کتابیں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی پہلی محبت اس کے گھر والے تھے، اور اگر گھر والوں کے علاوہ جنت شاہ کی دوسری محبت اس کی پڑھائی تھی۔ اسے پڑھائی کا بہت شوق تھا، اور اس کا MPBS کا 3rd ایئر چل رہا تھا۔ جب سے اس کا ایڈمیشن ہوا تھا تب سے اس کی زندگی ہی جیسے کتابوں سے شروع ہو کر کتابوں ختم ہو چکی تھی۔ سالار، تم جانتے ہو نا، جب پڑھائی کرتے وقت کوئی مجھے تنگ کرتا ہے نا تو مجھے کتنا برا لگتا ہے۔ اس لیے میرا اور اپنا وقت ضائع مت کرو اور جا کر کوئی کام کرو۔ میرے ساتھ باہر چلیں، ہم باہر جائیں گے، تھوڑی شاپنگ کریں گے اور پھر گھوم پھر کر ڈنر کر کے واپس آ جائیں گے۔ سالار، مجھے پڑھنا ہے۔ اس کی کہنے پر گہرا سانس لے کر کمرے سے چلا گیا۔ جب نظر باہر بیٹھی نور پر گئی تو اسے دیکھتی ہی مسرا اٹھی۔ پڑھائی کی وجہ سے حویلی کے سارے بچے مختلف جگہوں پر رہتے تھے۔ سالار اور جنت لاہور، نور کے پاس ازمیر، منت اور میرال اپنی پڑھائی مکمل کر چکے تھے، اس لیے وہ حویلی میں ہی پائے جاتے تھے، جبکہ المیر ترکی میں رہتا تھا، جہاں اس وقت وہ ساحر کے ساتھ ایک نئی پروجیکٹ پر کام کر رہا تھا۔ آفس کے کاموں سے اسے ہمیشہ دلچسپی تھی، اس لیے کم عمری میں ہی اس نے آفس جانا شروع کر دیا تھا، اور اب اپنی پڑھائی کے ساتھ آفس کا کام بھی بڑے آرام سے سر انجام دے رہا تھا۔ اس کا BBS کا لاسٹ ایئر چل رہا تھا۔ اس کی یہ خواہش تھی کہ ازمیر بھی اس کے ساتھ ہی پڑھتا، لیکن اسے پڑھائی سے کوئی اتنی خاص دلچسپی نہیں تھی، اس لیے اس نے لاہور کی یونیورسٹی سے BA کر لیا۔ اسفنجال آسٹریلیا میں رہتا تھا، اور ان سب کے علاوہ خورم رہتی تھی نیو یارک میں، اور کچھ زریام کی خواہش تھی کہ تو کچھ علینا کا اصرار، جسے دیکھ کر زریام نے اسے وہاں بھیج دیا۔ اسے اپنے فیصلے پر ہمیشہ مطمئن رہتا، کیونکہ وہاں پر علینا تھی جو اپنی فیملی کے ساتھ حفظہ اور احسان کے ساتھ ہی شفٹ ہو چکی تھی، اور اس کی وجہ موجودگی زریام کی ہر فکر بہلا دیتی تھی۔ معتصم کا ارادہ تھا کہ سارے بچے ایک ہی جگہ پر رہتے، لیکن ہر کسی کی اپنی مرضی تھی، جسے دیکھ کر اس نے کوئی اصرار نہیں کیا، کیونکہ سب اپنے کو درمیان ہی رہتے تھے۔ جنت نے کمرے سے نکال دیا۔ نہیں خیر، نکالا تو نہیں پھوپھو سائیں، لیکن اگر تھوڑا دیر مزید اندر رہتا نا تو ہو سکتا تھا نکال دیتی۔ وہ پڑھ رہی ہے نا سالار، تم جاتے وقت جانتے ہو کہ تو اسے نہیں پسند کرتے ہو کہ اسے کوئی ڈسٹرب کرے۔ وہ تو ہر وقت ہی پڑھتی رہتی ہیں پھوپھو سائیں، کبھی کچھ وقت ہمارے ساتھ بھی گزار لیا کریں۔ تم موڈ خراب مت کیا کرو، میں تمہارے لیے کھیر بنائی ہے، فریج میں رکھی ہے، جا کر کھا لو، اور حیات سے بھی بات کر لینا۔ جی کر لوں گا۔ اس نے ہولے سے اپنا سر ہلایا اور کچن کی طرف چلا گیا۔ کچن میں داخل ہوتی ہی وہ موڈ خراب کے ساتھ وہاں پر بیٹھ گیا۔ اگر اسے کبھی کسی چیز پہ غصہ آتا تھا وہ تھا جنت کی اگنور کرنا۔ کبھی کبھی دل چاہتا تھا اس کی ان کتابوں کو ہی آگ لگا دے جن کی وجہ سے وہ اسے اگنور کرتی تھی، لیکن وہ ایسے نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ جنت کے لیے اس کی کتابیں کی کیا اہمیت رکھتی تھی وہ بہت اچھے سے جانتا تھا۔ ذہن میں خیال آتی اس نے دروازے میں سے چھری نکالی اور اگلے ہی لمحے اپنے ہاتھ پر پھیر لی۔ خون تیزی سے بہنا شروع ہو گیا۔ نازیہ، اس کے چلانے کی آواز پر باہر کام کرتی نازیہ بھاگ کر آئی اور پہلی ہی نظر اس کے ہاتھ سے بہتے خون پر گئی۔ سالار صاحب، آپ کا تو خون بہہ رہا ہے۔ ہاں تو جاؤ جلدی سے جنت بیوی کو بلا کر لاؤ۔ اس کی کہنے پر وہ اپنا سر ہلا کر بھاگتے ہوئے جنت کے کمرے میں گئی، اور اس کے انداز کے مطابق چند سیکنڈ میں ہی جنت بھاگتی ہوئی وہاں آ گئی۔ یہ کیا ہو گیا؟ اس کے خون سے بھرا ہاتھ پکڑ کر وہ زخم دیکھنے لگی۔ نازیہ، میرے کمرے میں سائڈ ٹیبل کی ڈرا میں ایک بکس رکھا ہے، اسے لے آؤ۔ اس کی بات سن کر سر ہلاتی ہوئی اس کے کمرے کی طرف آ گئی۔ تمہیں چیٹ کیسی لگی سالار؟ چھری سے۔ اس کی بات سن کر زخم دیکھتی جنت نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا،
جو ہلکی سی مسکراہٹ چہرے پر سجائے اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ جنت کیا ہوا؟ نور کی آواز پر وہ چونکی اور اس کے پیچھے ہی کچن میں داخل ہوتی نازیہ کے ہاتھ سے فرد ایڈی باکس لے کر اس کا زخم صاف کرنے لگی۔ کچھ نہیں ہوا پھوپھو، بس چھری سے ہاتھ کٹ گیا تھا۔ اس کی فکر مندی دیکھ کر سلار نے اسے مطمئن کرنا چاہا، لیکن تم چھری کا کیا کر رہے تھے؟ جنت کی سنجیدگی آواز پر وہ نور سے نظریں ہٹا کر اس کی دیکھنے لگا۔ ہاتھ کاٹ رہا تھا، اس نے ہنستے ہوئے کہا، جس پر نور نے غور کر اسے دیکھا۔ ان دونوں کو ہی اس کی یہ بات مذاق لگ رہی تھی۔ اچھا جنت، اب ڈسٹرب تو آپ ہو ہی چکی ہیں، تو پھر کیا ہے پر چلیں؟ بینڈیج ہوتے ہی وہ پھر سے اسی بات پر آ گیا۔ جنت چلی جاؤ، بیچارہ کب سے کہہ رہا ہے۔ اس کی بات سن کر جنت اپنا سر ہودے سے اقرار میں ہلایا، جسے دیکھ کر نور مسکراتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ پر صلاح، تم ایک ہاتھ سے ڈرائیو نہیں کر سکتے؟ میں ایک ہاتھ سے بھی بہت اچھی ڈرائیو کر سکتا ہوں، آپ موقع تو دیں۔ ایسا لگ رہا ہے تم باہر جانے کے لیے ہاتھ جان بوجھ کر کاٹا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے ساتھ ٹائم گزارنا میرے لیے اتنا اہم ہے جو میں اپنا خون بہا دوں؟ اس کی بات کو بنا کوئی جواب دیے اس نے گہری سانس لی اور اٹھ کر وہاں سے جانے لگی۔ ہاتھ صاف کر کے آ رہی ہوں۔ اوکے، میں انتظار کر رہا ہوں۔ اس کے چہرے پر موجود مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ کمرے میں اس کی غیر موجودگی دیکھ کر باہر چلی گئی، کیونکہ اسے پتا تھا آئزل اگر اپنے کمرے میں نہیں تھی تو اس نے باہر لان میں ہی آنا تھا، کیونکہ وہ آئزل کی فیوریٹ جگہ تھی۔ لان میں جاتے ہی کی نظر وہاں کھڑی آئزل پر پڑی، جو وہاں کے لگے جھولے پر اپنے ٹیڈی بٹھائے اسے جھولا رہی تھی۔ وہ 18 سال کی تھی، ایک اپنی صحت اور قد کے باعث 15 سال کی لگتی تھی۔ اس کی پیشانی پہ بکھرے بیبی ہیئر اس کے چہرے پر بکھرے معصومیت میں مزید اضافہ کرتے تھے، جبکہ اس کی سلکی بال پیچھے سے آدھے کمر پر ڈانپ رہی تھی۔ وہ 18 سال کی تھی، لیکن اس کا دماغ بالکل بچوں کی طرح تھا۔ اسے تب سے تھا جب سے وہ کوما سے باہر نکلی تھی۔ جب سے وہ ہوش میں آئی تھی تب وہ گزری سب باتیں بھول چکی تھی، اور اس کے علاوہ اس کی دماغی صلاحیت بھی کافی متاثر ہوئی تھی۔ اس طرح دیکھ کر گھر میں سب کی آنکھیں بھیگ جاتی، لیکن انہیں امید تھی کہ ایک دن آئزل ان بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ وہ حویلی میں سب کی لاڈلی تھی، لیکن شامل کی تو اس میں جان بستی تھی۔ نہ اس نے خود آج تک آئزل سے تیز آواز میں بات کی اور نہ ہی کسی کو کرنی دی۔ وہ شرارتی تھا، لیکن اس کی ساری شرارتیں تو اسی دن ختم ہو گئی تھی جس دن آئزل کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اور اب اس کی شرارتی موڈ کبھی کبھی ہی آن ہوتا تھا۔ تو وہ اب بھی ایک نرم ہو انسان تھا، لیکن جب اس کی بیٹی پر آتی تھی تو اس کی ساری نرمی سختی میں بدل جاتی۔ آئزل، حیات کی آواز سن کر اس نے جھولے پر جلاتے ہاتھ رکھے۔ چلو اندر آؤ، کھانا کھاؤ۔ مجھے بھوک نہیں، تمہارا فیوریٹ نوڈل بنائے ہیں۔ حیات کی بات سنتے اس کی ساری بھوک جاگ گئی۔ وہاں رکھا اپنا ٹیڈی بیئر اٹھا کر جلدی سے اندر بھاگی، جس پر حیات بھی مسکراتے ہوئے اس کے پیچھے چلی گئی۔ تھوڑی بہت شاپنگ کرنے کے بعد جنت نے اپنی کچھ بکس خریدی، اور اس کے بعد سلار اسے لے کر ریسٹورینٹ چلا گیا، جہاں پر اس نے جنت کا فیوریٹ کھانا آرڈر کیا، لیکن وہ بھی اس نے بے دری سے ہی کھائی، کیونکہ اپنا اتنا اہم کام وہ سلار کی وجہ سے چھوڑ آئی تھی۔ اور جب تک گھر جا کے اس نے اپنا کام مکمل نہیں کرنا تھا، موڈ اسی طرح سے بگڑا رہتا، کیونکہ اس کے نزدیک اس کی پڑھائی ہمیشہ اس کی پہلی ترجیح رہی تھی۔ آئس کریم کھانے چلیں؟ ریسٹورینٹ سے باہر نکلتے ہی اس نے کہا، جس پر جنت نے غور کر سے دیکھا۔ سلار، اب بس مجھے گھر جانا ہے، تم نہیں لے کے گئے تو میں خود چلی جاؤں گی۔ اچھا نہ گھر ہی چلتے ہیں، ناراض کیوں ہو رہی ہیں؟ وائلٹ جیب میں رکھتے ہوئے اس نے ہاتھ تھامے، پیشانی پر بل ڈالے وہ اپنی پاکٹس چیک کرنے لگا، جن میں صرف گاڑی کی چابیاں تھیں۔ میں موبائل شاید اندر بھول گیا، گاڑی کے پاس جائیں، میں 2 منٹ میں آیا۔ وہ جلدی سے واپس اندر کی چلا گیا، جس پر اپنا سر نفی میں ہلاتے ہوئے گاڑی کی طرف چلی گئی، جہاں پر دوسری گاڑیوں کے ساتھ 3 لڑکے کھڑے تھے، جو اس وقت اسے وہاں آتے ہی دیکھنے لگے۔ چہرہ موڑ کر گاڑی سے ٹیک لگائی کھڑی ہوگی۔ جب ان میں سے لڑکوں کی ہنسی کی آواز سنائی دی، ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ اس پر کوئی تبصرہ کر رہے تھے۔ جانے من اس نے کوئی رسپانس نہیں دیا۔ ایسے لڑکوں کو ہمیشہ اگنور کرتی تھی، البتہ یہ دعا ضرور کی تھی کہ سلار کچھ ایسا نہ سن لے، ورنہ پھر اس کا دماغ خراب ہو جانا تھا۔ چلیں؟ اس کے قریب آتے ہی سلار نے مسکراتے ہوئے کہا، جب نظر دور گاڑی کے قریب کھڑے لڑکوں پر گئی، جو وہاں کھڑے جنت کو دیکھ رہے تھے اور کسی طرح سے دیکھ رہے تھے۔ یہ بات وہ بھی جان سمجھتا تھا۔ ماتھے پر ڈالے ہوئے ان کی جانب بڑھنے لگا، جب جنت نے اس کا مضبوط بازو تھام لیا۔ سلار، چپ چاپ گاڑی میں بیٹھو اور گھر چلو۔ اس کی گرفت سے اپنا بازو چھڑا کر وہ ان کی جانب بڑھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیا مطلب؟ تم انہیں کیوں دیکھ رہے تھے؟ اسی کہنے وہ تینوں ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے، جب ان میں سے ایک نے ہنستے ہوئے کہا، اچھی لگی ہمیں، اس لیے دیکھ رہے تھے۔ اس کی بات سن کر جنت نے اپنی پوری آنکھیں بند کر لی، جانتی تھی اب یقیناً سلار کا دماغ گھوم جائے گا، اور ایسا ہی ہوا۔
जब इसे गुस्सा आता था तो वो सब कुछ भूल जाता, तो इस वक्त भी वो अकेला इन तीनों पर भारी था। इनकी लड़ाई देखकर वहां दूर खड़े लोग इन्हें देखने लगे, जबकि इस तमाशे से तंग आकर वो जल्दी से इसके करीब गई, जो अभी तक इन्हें मारने में मसरूफ था। इसका हाथ तो पहले ही जख्मी था, ऊपर से इसके अब की वजह से इसका जख्मी हाथ मजीद जख्मी हो चुका था। सलार छोड़ो इन्हें, अब बस करो। इसने इसे पीछे करना चाहा, जो हर चीज बुलाई इन्हें मारने में मसरूफ था, जबकि इसे इस माहौल से उलझन आ रही थी। सलार छोड़ो, इस वक्त दान पीसते हुए कहा, लेकिन इससे दूर न हटते देख गुस्से में जोरदार थप्पड़ इसकी गाल पर रसीद किया, जिस पर इसने गहरी सांस लेकर अपनी आंखें बंद कर ली। जन्नत का थप्पड़ खाकर इसे कोई अफसोस नहीं हुआ था। वैसे भी ये कोई पहली बार तो था नहीं जब जन्नत ने इस पर हाथ उठाया हो। अपनी उल्टी सीधी हरकतों की वजह से पहले भी जन्नत के हाथ से थप्पड़ खा चुका था, लेकिन इसे कोई शिकवा नहीं था, बल्कि इसे खुशी मिलती थी, क्योंकि इसे वो पल बहुत खूबसूरत लगते थे जब जन्नत इसे छूती थी। हम चाहे वो किसी भी तरह हो। चलो यहाँ से बंद करो ये तमाशा, इसने हल्की आवाज में मगर साथ लहजे में कहा, जिस पर इसने हल्के से अपना सर हिलाया और गाड़ी में बैठने का इशारा किया, और उसके बैठते ही जोरदार लात जमीन पर पड़े इन लड़कों को मारकर खुद भी जाकर गाड़ी में बैठ गया। नूर और असीम इस वक्त अपने कमरे में थे, जिस पर इसने शुक्र भरा सांस लिया। इस वक्त वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी। जन्नत तेज कदम उठाते हुए अपने कमरे की तरफ जाने लगी, जब ऐसे पीछे से सलार की आवाज सुनाई दी, जिसे इग्नोर करके वो सीधा अपने कमरे में चली गई। ब्रश टेबल पर रखकर और स्टडी टेबल पर रखा अपना सामान उठाकर बेड पर ले आई। इरादा थोड़ी देर पढ़ने का था, लेकिन सलार की हरकत याद करके पढ़ाई ही कहा जा रहा था। इसे जहन को झटक कर पढ़ने की कोशिश की, जब बजते मोबाइल ने इसे अपनी जान में तवज्जो किया। इसे साइड टेबल पर रखा मोबाइल उठाया, देखा जहाँ आयरा की कॉल आ रही थी। गहरा सांस लेकर इसने बेकाल भी की। अस्सलाम वालेकुम मामा साई, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम बताओ खाना खा लिया? जी खा लिया। बाबा साई कहाँ हैं? कुछ मेहमान आए थे तो बस इन्हीं के पास बैठे हैं। तुम क्या कर रही हो? पढ़ रही थी। रातों को जाग जाग कर मत पढ़ो करो जन्नत। जी आप फिक्र मत करें, थोड़ी देर में सो जाऊंगी। इसने चेहरे पर उड़ती लीड को पीछे किया और आयरा से थोड़ी देर मजीद बात करके फोन रख दिया। बार बार आता सलार का ख्याल इसे बेचैन कर रहा था। जानती थी इस लड़के को अपनी बिल्कुल परवाह नहीं, और अब तक इसने अपनी पट्टी भी तब्दील नहीं की होगी। अपने मामले से में वो हमेशा से ही लापरवाह था। दरवाजा नॉक करके वो कमरे में दाखिल हुई तो इसे देखते ही सलार के लबों पर मुस्कुराहट फिक्र की। खैरियत जन्नत? इसकी बात का बिना कोई जवाब दिए वो बेड पर आकर बैठ गई, जब सलार की नजर इसके हाथ में पकड़े फर्स्ट एडी बॉक्स पर गई। उसे देखते ही वो इसके यहाँ आने का मकसद जान चुका था। हाथ दिखाओ, इसने शराफत से हाथ आकर कर दिया, जिसे थाम कर वो इसकी पट्टी खोलने लगी, जबकि वो खुद प्यार भरी नजरों से मुस्कुराते हुए इसके चेहरे को देखने लगा। वो एक समझदार लगती थी, ये बात वो आसानी से जान सकती थी सलार इसे किन नजरों से देखता है, लेकिन वो खुद जानता था कि जन्नत कभी भी इस मतलब में नहीं सोचेगी, क्योंकि इसके मुताबिक इन दोनों का रिश्ता मुख्तलिफ था। जन्नत को तो ऐसा ही लगता था। सॉरी, किस लिए? मैंने तुम पर हाथ उठाया था।